अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मलिक ज़हूर और आप देख रहे हैं जेके न्यूज़ आवर। नाज़रीन, जम्मू कश्मीर की बात अगर करें तो ख़बरों पे ख़बरें आती जाती है। किसी की जान चली जाती है तो किसी का माल जल जाता है। नाज़रीन, इस हवाले में आपको बताते चले कि कल एक ख़बर आई थी जिसमें हरन एरिया जो बडगाम विलेज का है, एक 7 साला बच्चा जिसको तेंदुआ उठा के ले जाता है और जंगल के आला अफसरान या डिपार्टमेंट है सोया का सोया रह जाता है। नाज़रीन, अभी हमारी टीम मौजूद है हरन के उस जंगल में जहां कल ये 7 साला बच्चा जो अपने घर के बाहर खेल रहा था, मगरिब की नमाज के टाइम एक तेंदुआ आता है और उसे उठाकर ले जाता है। लगभग उस घर से 1 किलोमीटर दूर तक घसीट कर लेता हुआ ये तेंदुआ लोगों की मशक्क़त की वजह से इसे इस जंगल में छोड़ जाता है। और डिपार्टमेंट्स की अगर बात करें, ना तो डिपार्टमेंट का कोई बंदा यहाँ मौजूद था, ना कोई विज़िट करने आया, ना किसी ने इनकी ग्रीवेंस सुनी, ना किसी ने यहाँ पे प्रेजेंस दिखाई। ये है हरन एरिया का जंगल जो आप कैमरा में देख रहे हैं। नाज़रीन, मसला है कि ऑलरेडी ऐसे वाक़यात बडगाम साइड में बहुत सारे हुए हैं और एडमिनिस्ट्रेशन को चाहिए था कि इस चीज़ को संजीदगी से देखे और शायद ये बच्चा अभी बच गया होता। तो उम्र थी 7 साल, तो इसलिए तेंदुआ घसीटता हुआ ले गया और छोड़ गया। अगर उससे थोड़ा छोटा बच्चा होता तो शायद निगल कर खा गया होता। अभी लवाकिन यहाँ मौजूद है। ये जो बच्चा कल तेंदुए की नज़र हो गया, एक कीमती जान थी, उसका फ्यूचर था, उसकी पूरी ज़िंदगी आगे पड़ी हुई थी, आखिरकार इस दुनिया से चला गया। जानते हैं, ये इनके रिश्तेदार हैं, इनसे पूछते हैं कि क्या हुआ, कैसे हुआ। मोहतरम, पनो नाव वनियो तो क्या मसला गो? बह जनाब बस दार में रोजान यमन बस रिश्तेदार यमन अस बूज रात चीर मोबाइलस पे मे गर बूज अस चीर पत कोर अस होक न पत योत यथ कहीं ना दार मुन सेब हरन कुन हेक यथ योत कहीं अस दप अगर यह द्राव अत वत पे हो यह कट थप दिख हेक यथ कहीं वन आज बह योर तो वुचान ये क्या दलील क्या शिल यमो दोप यह हसा बच्चे यह द्राव सुबह अम सूजमुत यह गर अम मोज हमसाय सद सूजुन माज नादस दस मम्मी गस नादस तमिस दपस अब ाना अब दपान यूर यह बच्चे गोमुत और अमिस बच्चस यह बच्चे बराबर गोमुत ओत गेट अंदर षामुत कहीं यह गेट से नश वोतमुत और आमुत अमिस थप अमिस थप दित यह थप दित चोलमुत अमिस पे अमिस फादर गोमुत बेकिस जाए अपर यपर छाने वाने हु यह मोबाइल वोबाइल तुलमुत शाम टाइम ओसमुत लाइट पे लाइट तुजमुत तो वुचमुत जालमुत अमो वुचमुत खून पकान और यपर यपर ओनमुत यपर यपर खून प्योमुत इन गोमुत शक खून अमे खून खून आय यपर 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 यून वन गई अमे खून खून वो बराबर पॉइंटस पे पे तुज क्रेक वेक टीन वीन वो वगैरह द्राय लुख वुख तो यह वोत ये जाए अत टीन अत बुथ अत टीन बुथ अमिस अत और आमुत आय कहें बेच गोफ तत खनित तो यह बच्चे अति अम त्रोमुत तो पान सह दबोमुत पान आमुत अत सिमन कहें लगे पे ओनमुत बचे तुलित तो यमो हल बच्चे वातनो सेबुक हस्पताल यमि ब्रोह तह वाक़ात ये बडगमिस मज गमत कि बच्चे आई निन अमी तेंदुआ नी या कह मस्तूरात या नफर तून एडमिनिस्ट्रेशनस क्या मुतालबा करो अम ब्रो तुम कंस अत मुतलिक कत कर टोट वाइल्ड लाइफ वाले तम अके वूपर तक बड़पुर वो तम वाइल्ड लाइफ वाले वो मगर तम एक्शन अत बराबर एक्शन कहें अगर एक्शन तम फार्मलिटी पन पूर कर एक्शन तम कहें एक्शन इन गए ये जंगल गोमुत पौध यहान एक्शन जंगल हटावान या कि अमिस छान अमे सात क्रैक गसान बस आय दितुक नजरा वजरा काल आय सुबह आय दितुक नजरा तो वह द्राय पान रात पे आवा कह फॉरेस्ट डिपार्टमेंट या वाइल्ड लाइफ कह आवा योर ये कि मे वुच कह हजरत मे वुच योर कह मे बूज नमन नश हरन के नश कहें रात पे आव योर सिर्फ पुलिस रात मोबाइलस पे वो पुलिस सत पुलिस वाल वुच बे वुच हेल्थ वाल तो बस तम मे वुच मोबाइलस पे रात तो बाकी वुच ये कहन बाकी बूज मे कहें ये क्या वाइल्ड लाइफ ये हम ये सह पे वोत मे सह पे आव योर कहन तमो मज मे बूज कहें। तो नाज़रीन, आप सुन रहे हैं, ये जो लम्हा फ़िक्रिया है वो ये है कि इससे पहले भी ये पहला केस नहीं है। बडगाम एरिया में इससे पहले भी काफ़ी सारी खबरें आई है, छोटे बच्चों को तेंदुआ उठा के ले जाता है। सवाल ये है कि ये घना जंगल, ये आगे एक बस्ती है उसके पास में है, लेकिन वाइल्ड लाइफ की अगर बात करें तो एक हल्का सा पतला सा टीन लगा रखा है यहाँ पर, जिसको भेदना कोई बड़ी बात नहीं। इनके अंकल यहाँ पर है, जो बच्चा कल इस दुनिया से चला गया, इससे पूछेंगे। मोहतरम, तो कस बज बूजू ये मसला तो क्या दलील गई? गर बित
فادر دوٚپُن ژٕ گژھ اور ماسہِ ہُنٛد تَتہِ کَر مٔمی آلو یہِ درٛاو أمِس اوس مول نیٚبرٕ کَنہِ تہٕ یہِ ووت أتہِ سٲنۍ نِش تہٕ نیٚبرٕ کَنہِ دِژٕکھ أمِس تھپھ اَسہِ چھُنہٕ ییٚتہِ کال پَتہ کِہیٖنۍ أمِس فادرَس دوٚپ مےٚ احران صٲب وایہِ یور مےٚ اوس نہ یور نام دوٚپ سُہ کوٚت گوٚو أسۍ درٛاے نیٚبر کُن تہٕ أسۍ چھِ یوکُن ژھانٛڈان أمۍ أنۍ موبایل لَٹہِ اَتہِ وٕچھ اَسہِ خوٗن پَتھر چَپنہِ کوٚر اَکھ تہٕ خوٗن أسۍ بیٚیہِ برونٛہہ برونٛہہ تہٕ اَتہِ وٕچھ بیٚیہِ خوٗنَس 2 ڈیر اَتہِ چھِ اَسہِ کرٛٮ۪ک نیٖرِتھ أسۍ ییٚتہِ اورَے لونٛڈ أسۍ آے یَپٲرۍ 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 أسۍ چھِ لَٹہِ موبایل لَٹہِ لونٛڈ 100 کھنٛڈ اوس أسۍ وٲتِو تہٕ مےٚ پیٚیہِ مےٚ زنٛگہِ پٮ۪ٹھ نظر مےٚ ہسا چھِ کرٛٮ۪ک پَتہٕ کوٚر اَسہِ یِمن کالہٕ فون یِمن اگر یِم کال لاگہٕ ہن یوٚت سُہ ما لاگہِ سُہ اوس صُبحٲے ژےٚ اوسمُت سُے ییٚتھی مگر یِم آے نہٕ یور کِہیٖنۍ پَتہٕ آے یِم ٲدۍ 10 مِنٹَن ؤتھۍ تہٕ درٛاے واپَس نہ کوٚرُکھ کانٛہہ کاروٲیی نہ کینٛہہ ٹوٹل نہٕ کِہیٖنۍ. تو ناظرین روتے بلکتے لواحقین یہ کلیئرلی کہہ رہے ہیں کہ جو وائلڈ لائف ایڈمنسٹریشن ہے یا فارسٹ ڈپارٹمنٹ ہے ان کی طرف سے کوئی سیریس مسئلہ کوئی یہ معمولی سا برتاؤ لگ رہا ہے ان کا کہ وہ آئے 10 منٹ نظر دی اور چلے گئے. اگر کوئی سفر کر رہا ہے وہ ہے یہ لواحقین جن کے بچے ان تیندوؤں کی نظر ہو جاتے ہیں. ہم کوشش کریں گے کہ ان کے فادر یہ جو بچہ ہے احران جو 7 سال کا ہے اس دنیا کو چھوڑ کر چلا گیا جس کی زندگی ابھی باقی تھی, کوشش کریں گے اس کے لواحقین سے بات کرے, ان کے ماں سے بات کرے, باپ سے بات کرے, دیکھتے ہیں کہ ان کا کیا کہنا ہے. السلام علیکم ناظرین, میں ملک ظہور جے کے نیوز آور سے. ناظرین بہت دکھ کی بات ہے کہ کچھ ڈپارٹمنٹس جو ہے ایڈمنسٹریشن کے ایسے ہے جو بڑھا چڑھا کے اپنی سیلری تو حاصل کرتے ہیں لیکن جو ان کا بیسک کام ہے اسے انجام نہیں دیتے. ناظرین کل سے آپ نے ایک خبر سنی ہوگی کہ ایک 7 سال کا بچہ ہرن ایریا میں جو بڑگام کا ہے تیندوے کی نظر ہو گیا. 7 سال کا بچہ جس کی زندگی ابھی آگے بہت تھی, اپنا فیوچر بنا سکتا تھا, ایک ڈاکٹر یا انجینئر بن سکتا تھا. ناظرین ہم موجود ہے ہرن ایریا میں جہاں یہ گریونگ فیملی ہمارے ساتھ بات کرنے کی کوشش کریں گی کہ اگر وقتی طور پر وائلڈ لائف ڈپارٹمنٹ یا فارسٹ ڈپارٹمنٹ نے اقدامات اٹھائے ہوتے تو کیا یہ بچہ زندہ ہوتا. گھر کے باہر سے ہی اس بچے کو کل ایک تیندوا اٹھا کے لے جاتا ہے 1 کلومیٹر دور کھینچ کر گھسیٹ کر, اور لوگوں کی مدد سے جب یہ تیندوے کے پیچھے دوڑتے ہیں ٹارچ لے کے یا مشال لے کے تو تیندوا چھوڑ کر چلا جاتا ہے. سوال یہ ہے کہ یہ پہلا قصہ نہیں, بڑگام میں ایسے قصے بہت سارے آئے ہیں. اس سے پہلے بھی ایک چھوٹی بچی تیندوے کی نظر ہو گئی لیکن پھر بھی یہ جو وائلڈ لائف والے ڈپارٹمنٹ ہے ٹچ سے مس نہیں ہوئے. کیا کوئی کمی پیشی رہ گئی ہے؟ حقیقتاً میں رہ گئی ہے, نہیں تو یہ ننھا سا بچہ اپنے باپ کی گود میں کھیل رہا ہوتا. شوکت صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے جو اس بچے کے والد ہے, ان سے جانتے ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ یہ موقع کی نزاکت ہے اور تقاضا ہے. بہت شرم سی محسوس ہوتی ہے کہ ایسے مسئلوں میں ہم اس ٹائم پہ آ جاتے ہیں جبکہ ہم نے بار بار یہ آواز اٹھائی ہے ایڈمنسٹریشن پہ کہ اپنا کام ڈھنگ سے کرے اور شاید یہ بچہ بچ گیا ہوتا. کوشش یہی رہتی ہے کہ یہ کوئی خبر نہیں, کوئی نیوز نہیں, بس اتنا یہ مسئلہ ہے کہ ان کا درد ہم بانٹیں اور دوسروں تک پہنچائے تاکہ ایڈمنسٹریشن جاگ جائے, کیونکہ ان کے بھی بچے ہیں, وہ بھی ماں باپ ہو سکتے ہیں. تو کیا درد ہوتا ہے, کیا تکلیف ہوتی ہے, ان سے جانتے ہیں. شوکت صاحب کیسے ہوا یہ مسئلہ, کب شروع ہوا اور آپ کو کب پتہ چلا؟ یہ گو لگ بھگ شام 5 بجے 7 بجے شام نماز پرتھی یہ مے ست نبر کن أمس موج گٔمٕژ ییٚتی تٔمِس چھِ بیٚنہِ حظ ییٚتی بسان یہِ ٲس گٔمٕژ اوٗرۍ یہِ سوٗز مےٚ أمۍ سٕنٛدۍ نادَس حظ دوٚپمَس تُہۍ کٔرِو ماجہِ آلو حظ تانۍ حظ گٔے کٲم یہِ گوٚت یہِ گوٚو اَپٲری حظ بہٕ چھُس أمِس پیاران ییٚتی حظ تہٕ تانۍ گوٚو لگ بگ حظ 5-6 مِنٹ تہٕ یہِ آو نہٕ حظ اورٕ کِہیٖنۍ نہٕ تانۍ گوٚوُس بہٕ تہِ حظ اوٗرۍ تہٕ ییٚلہِ بہٕ اور گوٚوُس یہِ نہ حظ اوس نہٕ اَتہِ کِہیٖنۍ نہٕ مےٚ ووٚن یِمَن اَتہِ سُہ کَتہِ چھِ مگر مےٚ ٲس نہٕ مِسِز تہِ اَتہِ کِہیٖنۍ سۄ ٲس گٔمٕژ مَدرِ سۭتۍ حظ تانۍ آوُس بہٕ اورٕ واپَس حظ مےٚ کوٚڑ موبایل ٹارٕچ حظ سۭتۍ بہٕ ووتُس نٮ۪بر کُن تہٕ بہٕ چھُس ژھانٛڈان أتی خبر ییٚتی چھا ہوکُن ما چھِ یوکُن ما چھِ ییٚلہِ بہٕ اوٚتُے گوٚوُس اَتہِ حظ وٕچھ مےٚ خوٗن برونٛہہ کَنہِ مےٚ حظ گوٚو أتی شک یہِ چھِ خبر کٔمۍ بَلاے حظ نِمُت یِژٕے حظ چھِ مےٚ پَتہ اَمہِ پَتہٕ چھِ مےٚ پَتہ کِہیٖنۍ نہٕ حظ پَتہٕ آے حظ واریاہ لوٗکھ ییٚتہِ تِموٕے حظ اوس یہِ اوٚنمُت حظ پَتہٕ یہِ اوس بیٚکِس جایہِ ہُتَتھ حظ تَتہِ پٮ۪ٹھ اوس یہِ پَتہٕ اوٚنمُت ییٚتہِ کیو لوٗکو حظ بہٕ چھُس شُکُر گُزار تِمَن لُکَن ہُنٛد حظ
یِمو مےٚ یہِ برونٛہہ کُن اوٚن حظ یِمَن یہِ ذِمہٕ دٲری ٲس تِمَن آے نہٕ تَمہِ وِزِ حظ کِہیٖنۍ نہٕ مگر ییٚمہِ گامٕکۍ بسکِندار چھِ تِمَے آے مےٚ برونٛہہ کُن حظ تِمو اوٚن یہِ ییٚتٮ۪تھ. تو ناظرین گورنمنٹ نے ایک ڈپارٹمنٹ بنایا ہے وائلڈ لائف اور دوسرا فارسٹ ڈپارٹمنٹ. تو ان کا کام یہ تھا کیونکہ بار بار کہتے آ رہے پہلا مسئلہ نہیں ہے, اس سے پہلے بھی کئی سارے بچے اس تیندوے کی نظر ہو چکے ہیں. ایسا کیوں نہ ہوا وقت پر کہ اس جنگل کو کٹ آف کر دیا گیا یا بندش کر دی گئی تاکہ یہ جو جنگلی جانور ہے لوگوں کے گھروں میں داخل نہ ہو. تو یہ شوکت صاحب جو گریونگ پیرنٹ ہے ان سے آپ نے سنا کہ یہ لوگوں کے شکر گزار ہے ان لوگوں کے جنہوں نے اس بچے کی باڈی ان کو سپرد کی اور تیندوے کو بھگا دیا, جبکہ یہ کام وائلڈ لائف ڈپارٹمنٹ کا ہونا چاہیے تھا, وہ سامنے ہونے چاہیے تھے. ابھی تک بھی ان کا کہنا ہے کہ ابھی تک بھی یہاں کوئی ڈپارٹمنٹ کا کوئی بندہ گریونس کے لیے نہیں آیا, صرف پولیس ایڈمنسٹریشن آئی, انہوں نے موقع کا جائزہ لیا اور وائلڈ لائف یا فارسٹ کا کوئی بندہ سامنے نہیں آیا. اس درد کو شیئر کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ان کانوں تک بھی آواز پہنچے جو بہرے ہو چکے ہیں, کیونکہ انہیں بھی تکلیف سمجھ آئے کہ ایک باپ کا بچہ جب بچھڑ جاتا ہے تو کیسا درد ہوتا ہے. کیا سوال چھُ وۄنۍ تُہُنٛد ایڈمنسٹریشنس؟ بس یُتُے یوت تِمن وَنان حظ مےٚ ووٚن تۄہہِ اوٚتانۍ تہِ حظ یِہوٚے کَتھ دوٚپمو اگر مےٚ سۭتۍ گوٚو یہِ حٲدثہٕ یہِ نہ حظ گژھِ نہٕ بیٚکِس سۭتۍ گژھُن یہِ حٲدثہٕ کِہیٖنۍ نہٕ. اَمہِ برونٛہہ تہِ گوٚو یہِ اگر یہِ تَمہِ وِزِ آسہِ یِمو قدم تُلمُت یہِ حٲدثہٕ گژھِ نہٕ حظ کِہیٖنۍ نہٕ. اگر یِم بیٚیہِ بیٖٹھۍ بیٚیہِ پَتھر حظ اَمہِ برونٛہہ کُن تہِ گژھِ وۄنۍ یِہوٚے حٲدثہٕ حظ بیٚیہِ. اِسلیے چھُس بہٕ یِمَن کَران گُزٲرِش حظ اگر مےٚ سۭتۍ گوٚو یہِ بیٚیہِ کٲنٛسہِ مٲلِس سۭتۍ گوٚژھ نہٕ یِتھ پٲٹھۍ گژھُن حظ کینٛہہ, کیٛازِ ییٚتٮ۪تھ چھِ گرٕ ہَتھ حظ پگاہ ہیٚکہِ بیٚکِس سۭتۍ تہِ حٲدثہٕ گٔژھِتھ. وٕنۍکٮ۪س گوٚو مےٚ خبر بیٛاکھ کَریا برداش نہ کَریا برداش. تو جینوئن بات کہی ہے شوکت بھائی نے کہ ان کا بیٹا تو جنت الفردوس میں پہنچ گیا, لیکن سوال یہ کہ ایڈمنسٹریشن کو چاہیے یہ جو وائلڈ لائف ڈپارٹمنٹ ہے یا فارسٹ ڈپارٹمنٹ ہے ان کی لگام کسے, جنگلوں پہ ان کا دھیان رجحان ہو اور اپنا کام صحیح سے کرے. ان کا صرف ایک کہنا ہے کہ ان کا بچہ چلا گیا لیکن اب محلے میں یا لوکیلٹی میں کوئی دوسرا بچہ اپنے ماں باپ سے جدا نہ ہو. برداشت بہت ہے, کافی برداشت کر چکے ہیں, لیکن نہیں چاہتے کہ آگے ایسا مسئلہ ہو کیونکہ نہیں پتہ کیا آگے آنے والا جو والد ہو یا ماں ہو وہ برداشت کر پائے گی یا نہیں. سوالیہ نشان ایک اور اٹھتا ہے یہاں پر کہ اگر یہ لوگ کل اس تیندوے کو مار دیتے جو اس تیندوے کا پیچھا کر رہے تھے تو حقیقتاً میں یہ ہوتا کہ ان بندوں پر بھی یا تو FIR یا تو کوئی ایکٹ لگا دیا گیا ہوتا, کیونکہ ہمارے قوانین یہاں پر ایسے ہے کہ وائلڈ لائف سینکچوری ہو یا وائلڈ لائف کا کوئی بھی اینیمل ہو اسے مار دو تو FIR لگنا لازمی ہے, لیکن انسانی جان جو ایک ماں باپ اپنے بچے کو کھو بیٹھے ہیں اس کا کیا, اس کی بھرپائی کون کرے. میں ملک ظہور, JK نیوز آور. آپ جانتے ہیں یہ ان کی ماں ہے. کیا چھُ یژھان تُہۍ وَنُن, کیٛاہ چھُ یژھان وَنُن ؤنِو. ؤنِو کیٛاہ چھُ یژھان وَنُن. ناظرین ہم آپ کو یہ اس قابل نہیں ہے کہ ہمارے ساتھ بات کر سکے, کیونکہ ہر ماں یہ درد محسوس کرتی ہے جب اس کا بچہ اس سے جدا ہو جاتا ہے کہ یہی ماں جان سکتی ہے کہ اس میں کیا گزری ہوگی جب اس نے سنا کہ اس سے تندوا دی گیا اور اس نے ایسے میں یہ ایک ماں خاموش ہے, خاموشی سے اپنے آنسو بہا رہی ہے, کہنے کے لیے کچھ نہیں بچا ہے. جو اس کا ایک خواب تھا وہ ادھورا رہ گیا. ناظرین ڈپارٹمنٹ محسوس کر سکتے ہیں آنسو دیکھ کے. میں حیا جاوید, کشمیر آن لائن وائس آف کشمیر کے لیے. وای وای
अपने नाम से शुरू कीजिए, कौन से डिपार्टमेंट से जी, आप? जी। क्योंकि हम अभी घर वालों में मौजूद थे जिनका ये बच्चा कल जहाँ बहक हुआ, जी, जी। उनका एलिगेशन था कि फॉरेस्ट और वाइल्ड लाइफ डिपार्टमेंट कहीं मौजूद नज़र नहीं आ रहा जी। सुबह से। कल रात से कोई भी यहाँ नहीं आया, आप क्या कहेंगे? जी, मेरा नाम सुहेल यूसुफ है, मैं रेंज ऑफिसर हूँ इधर। तो पहले ही ये एलिगेशन गलत थी है। सुबह से हम आए हैं, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन बड़गाम, तहसीलदार साहब, ACR साहब और हमारे रीजनल वाइल्ड लाइफ वार्डन और रेंज ऑफिसर 3 थे हमारे साथ। तो हम सुबह सवेरे इधर आ गए। कल भी हमारे 2-3 इधर आदमी थे, लेकिन वो इसमें भी थे, मतलब इनकी रसूमात में भी थे, बराबर शरीक थे वो। सुबह हम आए थे इधर, तो ये एलिगेशन गलत हैं, लेकिन हम आए थे इधर सुबह। और हमने इस वक्त भी हम इस वक्त केज वेज लगा रहे हैं इधर। तो जी, साहब, ये पहला मसला नहीं है कि बड़गाम एरिया में कोई बच्चा तेंदुए की नज़र हो गया। ये बहुत सारे वाक़े इससे पहले रूनुमा हुए हैं। क्या करना चाहिए जिससे आगे ऐसा केस ना हो? जी, देखिए, पहले ये जो इधर लेपर्ड्स की ज़्यादातर ये जो है पॉपुलेशन इधर बढ़ रही है लेपर्ड्स की, उनकी वजह ये भी है कि अर्बनाइजेशन इधर हो गई। अर्बनाइजेशन मतलब है कि लेपर्ड्स इस वक्त नीचे आ रहे हैं, सिटी की तरफ आ रहे हैं। जो भी फॉरेस्ट के नीचे नीचे एरियाज़ हैं, लो लैंड एरियाज़, उनमें ज़्यादातर आ रहे हैं लेपर्ड्स। क्योंकि उसकी ये वजह है कि इनको जो फॉरेस्ट में इनका जो प्रे है वो नहीं मिल रहा है, इनका खाना नहीं मिल रहा है। ईज़ी क्या है इनके लिए? ईज़ी इस वक्त है कि डॉग, वो नीचे आ रहे हैं, आराम से नीचे आ रहे हैं, और इनके लिए वो प्रे आराम से। जब भी ये सुनते हैं आवाज़ डॉग्स की, रात को आते हैं, ये नीचे की तरह आते हैं। जहाँ पर भी इनको डॉग मिलेगा ये इनको मारते हैं, और इनका प्रे यही है डॉग, इसलिए ये ज़्यादातर नीचे आ रहे हैं इस वक्त अर्बनाइजेशन। प्रोसीजर क्या होना चाहिए कि जिस हिसाब से अगर किसी गांव में कोई तेंदुआ या लेपर्ड या कोई भी टाइगर वगैरह नज़र आता है, जी, तो किस तरह का प्रोसेस होता है? आप कैसे पहुंच जाते हैं वहाँ? जी, देखिए, पहले ही जो इधर का ये एरिया है, ये इसमें लगभग पिछले 3-4 महीनों में से हमारा कोई कंप्लेंट नहीं इधर आई कि इधर तेंदुआ है। कल सुबह भी हमने एक तेंदुए को पकड़ा था। लगभग 9 या 10 तेंदुए हमने जब से ये उधर बड़गाम की जो प्रॉब्लम हो गई उधर ओमपुरा में, उसके बाद हमने लगभग 10 तेंदुए इधर इसके जो भी कैचमेंट एरिया है उधर हमने पकड़े हैं। लेकिन मसला ये है कि देखिए, ये अब हमको भी देखना है कि हम कैसे अब इनके साथ ये, क्योंकि लेपर्ड्स का ये है कि अब ये रहना पसंद करते हैं लोगों के साथ भी, क्योंकि उनको इस वक्त पसंद है कि ये नीचे आ रहे हैं। ज़्यादातर इनकी मूवमेंट होती रहती है सुबह और शाम को। दिन में ये किसी जगह बैठेंगे, सुबह और शाम को मैंने इनको पकड़ते हो? जी, जब हम इनको रेस्क्यू, या तो हम दाशिगांव भेजते हैं इनको, या तो हम टेरिटोरियल भी हम इनको पकड़ते हैं, तो हम या तो इनको फॉरेस्ट एरियाज़ में भेज देते हैं वापस रेस्क्यू के लिए, या तो मारेंगे तो नहीं है ना, ये तो मसला है ना। देखिए, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है, ये इनको तो मारेंगे तो नहीं, इनको पकड़ेंगे, रेस्क्यू कर देंगे किसी और जगह, दूसरी जगह, या तो दाशिगांव भेज देंगे। यहाँ पे खदशा एक है सुहेल साहब कि चूँकि कल बच्चे को ये लेपर्ड उठा के ले गया और लोग यहाँ के लोकल्स पीछे भागे, ये चाहते तो उस लेपर्ड को मार भी सकते थे, लेकिन गुरेजा इससे कह रहे हैं कि कल को FIR इन पे लग सकता है। क्या इंसानी जान इतनी सस्ती हो गई है कि एक लेपर्ड को मारने पे FIR लगता है और बच्चे की जान जाए तो कोई दिक्कत नहीं? नहीं, वो तो गलत बात है। वो सुनने में ये आया है यहाँ पर, नहीं, ये बोल रहे हैं ये क्वेश्चन। देखिए, जो भी ये लेपर्ड है, इसको इस वक्त भी रीजनल वाइल्ड लाइफ वार्डन ने चिट्ठी निकाली है, ऑन द स्पॉट जब भी ये मिलेगा इसको फायर करना है, क्योंकि ये जहाँ भी मिलेगा इसको फायर करना, ये मारना है। अगर मैन ईटर बन गया, अब चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन भी हमको ऑर्डर देंगे तो इसको मारना है। हमने अब जो भी हमने प्राइवेट शिकारी विकारी लाए हैं, जब भी जहाँ पर भी हमको मिलेगा इसको हम मार देंगे। जी, थैंक यू। ओके। मोहतरम, अपने नाम से स्टार्ट कीजिए। मोहम्मद यूसुफ हूँ मैं, यूसुफ साहब किस डिपार्टमेंट से आप? वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन डिपार्टमेंट से।
चूँकि बड़गाम एरिया है, जंगल एरिया है, इससे पहले कई हादसात यहाँ हो चुके हैं। इससे पहले कि एक बच्ची भी तेंदुए की नज़र हो गई थी। क्या आपको लगता है कि वाइल्ड लाइफ डिपार्टमेंट का कोई ऐसा इक़्तिदाम जो पहले से यहाँ हुआ होता तो बच्चा भी ज़िंदा होता? देखिए, ये इंसान को पहले मालूम नहीं होता है कि लेपर्ड किस जगह पे जाएगा, वहाँ बच्चे को लिफ्ट करेगा। अगर वो होता तो हम वहीं पहले से वहाँ पे मौजूद होते। ये तो अनफॉर्चुनेट है हमारे लिए, नहीं तो हमने पिछले 2-4 महीनों में 15 लेपर्ड्स पकड़े हैं, जिसकी डिटेल अभी हम दे रहे थे। 15 लेपर्ड्स हमने पकड़े थे। अपनी तरफ से हम पूरी कोशिश कर रहे हैं लोगों को राहत पहुंचाने की। तो ये बदकिस्मती है, कल का ये हादसा हुआ। तो क्या होना चाहिए आगे ताकि इस गांव में किसी और बच्चे के साथ ऐसा ना हो? हाँ, लोगों को भी एहतियात बरतना है। शाम को अपने बच्चों को अंदर रखना है। शाम की अजान होते ही बच्चों को अंदर रखना है, ताकि 2 टाइम होते हैं लेपर्ड को घूमने के, शिकार ढूंढने के, एक शाम का वक्त और सुबह का वक्त। इन दो टाइम देखिए, सुबह के वक्त बच्चा देर तक सोता है, शाम का 1 घंटा बहुत ही एहतियात बरतता है।